هذا ضروري بداش لازم نروح. वाली इसको चेक करते हैं. ओके स्टार्ट तो अस्सलाम वालेकुम. हाँ मुसेब सुल्तान रेस्टोरेंट एंड ग्रिल. हमारे इंशाल्लाह आज भी आपको दिखाते हैं. और चलते हैं. फिर से आपको दिखाते हैं. Lula Matina. Escucha cama, José. Va a dar aquí. Y lo pongo ya. Dora. सब खड़ी. هذا دولار تزادي تمام. هذا تزادي خلاص موبايلنا دي हाँ मुसेब. हाँ वाली इसको चेक करते हैं. ओके ज़बरदस्त. هذا ضروري بداش لازم نروح. کباب نه زنده ايه غدا کباب کباب کباب. وښه وسړه وښه وو خړلا بیا داس خلاص موبايلنا دي हाँ मुसेब. हाँ वाली इसको चेक करते हैं. ओके ज़बरदस्त. मेरा मुझे जो सही लगा यार हम रोड आके हाँ ولا يرى يوزر فونك يلا يرى ولا دراسة يرى بتجرب ये तो आज मुसेब की दावत है. ये तो दबा दबा के. ये वापस नहीं मिलेगा ये फिर नहीं मिलेगा. कसम से واد واد मुझे واد नहीं मिलेगा फिर. तुमसे आपने मार दिया. अरे مصرف واخد انا بروح كذبت لا بخت ظلم ورشنا. स्टार्ट तो انا بروح انا صحيح ما خلاص يا ترى صحيح तो वाली में दोनों बसली थी. رانك زيد شغال सिर्फ أروح أسأل لي بسرعة. بسرعة نعم نوعي. सुल्तान में ये व्यू सही है. ये फ्री है. फ्री है. मुसेब बस रगड़ रहा हूँ. तुम रगड़ नहीं उसे. نادر تياوز. ثانك يو.